मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले, इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट हसन और आप देख रहे हैं हसन जान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इंसान का ख्वाब बहुत बहुत बड़ा होता है। कभी इंसान ज़मीन जैसी एक नई ज़मीन को तलाश करता है तो कहीं इंसान सूरज को बनाने का तरीका सोचता है, कहीं इंसान फ़िज़ा जैसी नेमत को बनाने की कोशिश करता है और कहीं इंसान चाँद जैसे शाहकार को मुकम्मल तौर पर बनाने की कोशिश करता है। इसी तरह की आज एक वीडियो आप लोग के सामने रखेंगे जो कि जापान में सूरज जैसी और इसी के हम शक्ल दूसरा सूरज बनाने के दौर से वाकिफ़ है। नाज़रीन, आज आपको बताते चलें कि जापान एक ऐसा सूरज बनाने जा रहा है जिनका कहना है कि ये सूरज शक्ल सूरत और तमाम ज़ाहरी व बातनी अफ़आल से कुदरती सूरज के साथ मिलता जुलता होगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की वीडियो। नाज़रीन, न्यूक्लियर फ्यूजन के बारे में आगे चलकर बात तो ज़रूर करेंगे, मगर पहले नज़र दोहराते हैं जापान के ज़मीन पर मसनूई सूरज बनाने वाले इस मसनूई मंसूबे पर जिसका इफ्तिताह इस जुमे को हो चुका है। ये इंसान का ऐसा ख्वाब है जिसे अब साइंसदान हकीकत में बदलने के लिए खासे पर उम्मीद है, और ये सब वो ज़मीन पर ऐसे अमल से मुमकिन बनाना चाहते हैं जो सूरज में होता है, यानी न्यूक्लियर फ्यूजन बनाने चाहते हैं। नाज़रीन किराम, जापान ने JT60SA डिवाइस का इफ्तिताह कर दिया है, जो दरअसल दुनिया का सबसे ताकतवर तजर्बाती न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर है। अगरचे ये टेक्नोलॉजी अपने इब्तदाई दौर में है, लेकिन कुछ साइंसदान इसे इंसान की मुस्तकबिल की तवानाई की ज़रूरत का हल करार देते हैं। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि न्यूक्लियर फ्यूजन होता क्या है, तो आप सुन लें कि एटम्स के मिलाप से तवानाई पैदा करने के अमल को न्यूक्लियर फ्यूजन कहा जाता है। नाज़रीन, फिज़िक्स के माहिरीन ने कई दहाइयों से जोहरी तवानाई की टेक्नोलॉजी पर तहकीक की है, क्योंकि फिशन के बरअक्स जो फ़िलहाल न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में इस्तेमाल होने वाली टेक्निक है, फ्यूजन एक की बजाय दो जोहरी मरकज़ों को फ्यूज़ करता है। मुहक्किकीन ने तस्दीक की है कि इस सिलसिले में बड़ी रुकावट अबूर कर ली, यानी अब वो फ्यूजन के तजुर्बात की मदद से पहले से कहीं ज़्यादा तवानाई पैदा कर सकते हैं। इसका हतमी मकसद इस बात को यकीनी बनाना है कि हाइड्रोजन न्यूक्ली एक भारी अंसर हीलियम में फ्यूज़ हो जाए, जो सूरज के अंदर होने वाले अमल की नकल करते हुए रोशनी और हरारत की शक्ल में तवानाई खारिज करे। नाज़रीन, दूसरे लफ्ज़ों में इस इक़दाम का मतलब ये है कि ज़मीन पर एक मसनूई छोटा सितारा बनाकर इस ख़तरे को मोल लिया जाए। नाज़रीन, बोरो फ्यूजन यूरोप में 31 लैबोरेटरियों का एक कंसोर्शियम है जो इस मंसूबे पर काम कर रहा है। ये कंसोर्शियम फ्यूजन के फ़वाइद का हवाला देते हुए ये भी कहता है कि मतलूबा ईंधन वफ़र मकदार में है और ये ग्रीन हाउस
گیسز یا مضر گیسز پیدا نہ کرنے کے علاوہ جغرافیائی سیاسی تنازعات کے خطرے سے بھی بچاتا ہے۔ ناظرین، نیوکلیر فیوژن سے توانائی کیسے پیدا کی جاتی ہے یہ بھی آپ لوگوں کو سامنے تھوڑا سا پیش کرتے ہیں۔ یہ پہلے ہی سنہ 1950 کی دہائی میں تھا جب سوویت محققین اندر سے سخاروف اور ایگور تام نے پہلی مقناطیسی فیوژن ڈیوائس یا ٹوکامک ڈیزائن کی۔ لفظ ٹوکامک دراصل ایک روسی اصطلاح ہے۔ JT60SA ایک ٹوکامک یا ٹورائیڈل یا یوں کہہ لیں کہ ڈونٹ کی شکل کا آلہ ہے جو ہائیڈروجن سے چلتا ہے۔ ناظرین، توانائی کے حصول میں کامیاب نیوکلیر فیوژن اس شعبے کے ہر سائنسدان کا خواب ہے۔ ستاروں کی روشنی اور حدت نیوکلیر فیوژن کے عمل کے باعث پیدا ہوتی ہے۔ ناظرین، فشن وہ ٹیکنالوجی ہے جو اس وقت نیوکلیر پاور اسٹیشنز میں استعمال ہوتی ہے، لیکن اس عمل سے بہت زیادہ فضلہ بھی پیدا ہوتا ہے جو طویل عرصے تک تابکاری پیدا کرتا رہتا ہے۔ یہ خطرناک ہو سکتا ہے اور اس کے لیے لازمی ہے کہ اسے محفوظ طریقے سے ذخیرہ کیا جائے۔ ناظرین، نیوکلیر فیوژن کہیں زیادہ توانائی پیدا کرتا ہے اور اس میں تابکار فضلے کی کم مقدار پیدا ہوتی ہے۔ یہ تابکاری بھی قلیل مدتی ہوتی ہے۔ ناظرین، اہم بات یہ ہے کہ یہ عمل گرین ہاؤس گیسز یعنی مضر گیسز کا اخراج نہیں کرتا اور اسی وجہ سے ماحولیاتی تبدیلی کا باعث بھی نہیں بنتا۔ مگر نیوکلیر فیوژن کے لیے بہت زیادہ درجہ حرارت اور دباؤ درکار ہوتا ہے اور یہی اس کے چیلنجز میں سے ایک ہے۔ ناظرین، اب تک کسی بھی حرارت اور دباؤ کسی بھی تجربے میں اتنی توانائی پیدا نہیں ہوئی جتنی اس تجربے کو کرنے میں لگی ہے۔ ناظرین، جاپان کا یہ ری ایکٹر آج تک کا سب سے طاقتور فیوژن ڈیوائس ہے جو پلازما کے آپریشن کا مطالعہ کرنے کے لیے مقناطیسی آلے کا استعمال کرتا ہے۔ ٹوکامک میں ڈونٹ کی شکل کا ویکیوم چیمبر ہے اور مقناطیسی ہے جو میگنیٹک فیلڈ پیدا کرتے ہیں۔ اس میں ہائیڈروجن گیس کو انتہائی گرمی اور دباؤ کا نشانہ بنایا جاتا ہے جب تک کہ یہ پلازما ایک گرم برقی چارج شدہ گیس میں تبدیل نہ ہو جائے۔ یورو فیوژن کنسورشیم کے مطابق JT60SA کی صورت میں گیس کو 200 ملین سینٹی گریڈ تک حرارت دی جائے گی اور مشین کے مختلف حصوں میں کام کرنے والے 28 سپر کنڈکٹنگ کنڈلیوں میں مشتمل ایک طاقتور مقناطیسی نظام کی مدد سے مقناطیسی طور پر 100 سیکنڈ تک محدود رہے گی۔ متحرک پلازما کے ذرات آپس میں ٹکرا کر گرم ہو جاتے ہیں۔ گیس کو پلازما میں تبدیل کرنے اور فیوژن ری ایکشن ہونے کے لیے ٹوکامک کے اندر کا درجہ حرارت تقریباً 150 ملین سینٹی گریڈ تک پہنچنا چاہیے۔ ناظرین، ان حالات میں انتہائی توانائی بخش ذرات ایک دوسرے کو پیچھے ہٹانے کے بجائے، جیسے کہ وہ قدرتی طور پر کرتے ہیں، جب وہ آپس میں ٹکراتے ہیں تو فیوز ہوتے ہیں اور یہ فیوژن بہت زیادہ مقدار میں توانائی کے اخراج کا باعث بنتی ہے۔ ٹوکامک کی دیواریں اندر سے کنڈلیوں سے ڈھکی ہوئی ہیں جو ایک میگنیٹک فیلڈ پیدا کرتی ہیں جو پلازما کو محدود رکھنے کا انتظام کرتی ہے۔ ناظرین، جاپان میں ری ایکٹر سے حاصل کردہ علم کو انٹرنیشنل تھرمو نیوکلیئر تجرباتی ری ایکٹر ITIER کے ساتھ شیئر کیا جائے گا، جو اس شعبے کا سب سے بڑا بین الاقوامی تجربہ ہے جو فرانس میں واقع ہے اور ابھی زیر تعمیر ہے۔ امید ہے کہ یہ تجربات بالآخر سائنسدانوں کو مستقبل کے فیوژن پاور پلانٹس کے لیے ڈیزائن میں مدد کرے گا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ جاپان میں پلانٹ کا افتتاح کتنا اہم ہے۔ یہ پلانٹ جاپان کے نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف کوانٹم سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں ٹوکیو کے شمال میں واقع قصبے ناکا میں واقع ہے۔
JT60SA रिएक्टर का मकसद एक बड़े पैमाने पर कार्बन से पाक तवानाई के ज़रिए फ्यूजन की अमलदारी की तहकीकात करना है। इस का मकसद महफूज खालस तवानाई हासिल करना है जो मामूल से कहीं ज़्यादा तवानाई पैदा कर सके। फ्रांसीसी खबर रसां इदारे FAP के मुताबिक सेम डेवस ने इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए ये भी कहा कि ये 500 से ज़्यादा साइंसदानों और इंजीनियर्स और पूरे यूरोप और जापान से 70 से ज़ायद कंपनियों के दरमियान ताउन का नतीजा है। ये अंदाज़ा लगाया गया है कि तामीराती मरहले के लिए मंसूबे की कुल लागत तकरीबन 560 मिलियन यूरो है, जो कि यूरोप और जापान के दरमियान तकसीम की गई है। नाज़रीन, आप लोगों ने अभी तक अंदाज़ा तो लगा लिया होगा कि ये लोग क्या करने जा रहे हैं, किस तरह का ये जो है वो एक सूरज बनाना चाह रहे हैं। लेकिन क्या ये मुमकिन है? क्या आप लोग इससे इत्तफाक करते हैं? कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। इजाज़त दीजिए अब तक के लिए हसन को। अस्सलाम वालेकुम।